व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है और मैं सिर्फ ये नहीं कहूंगी कि बिल्ली थैले से बाहर आई है। ऐसा लग रहा है कि पूरा चिड़ियाघर थैले से बाहर आ चुका है, क्योंकि बिल्ली, बिल्ला, शेर, सांप, हाथी सब कुछ बाहर आ चुका है। और आपको पता चल रहा है कि किस तरह इस मुल्क के आईन को पूरी तरह खाने की तैयारी हो रही है। मतलब जब आप आईन की स्पिरिट ही खत्म कर देते हैं तो फिर उसके बाद हम यही कह सकते हैं कि देखा जाए तो आपका आईन एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा होगा। बस एक तकल्लुफ है कि एक आपके पास कॉन्स्टिट्यूशन मौजूद है जिसमें आपके मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। बहरहाल इस पे तफसील से मैं आगे बात करती हूँ। इसके साथ साथ आज का दिन इम्पोर्टेंट 3 नवंबर दो वजह से काफी ज्यादा तारीख में याद रखा जा रहा है। एक तो जी मुशर्रफ साहब ने इस दिन एक इमरजेंसी नाफिज की थी, और दूसरा इमरान खान साहब पर कातिलाना हमला हुआ था वजीराबाद के मकाम पर, जहां पे इमरान खान साहब की टांग में गोलियां लगी थी। और ये वाकया गुजरे भी अब 3 साल हो चुके हैं, लेकिन इसके ऊपर कोई पेशरफ्त नहीं हुई, किसी किस्म की तहकीकात नहीं हुई। इसके ऊपर तफसीलन बात करते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब के हवाले से एक खबर है आज, जिससे पता चलेगा कि उनका फैसला क्या है। और साथ में अंसार अब्बासी साहब का इंपॉर्टेंट कॉलम, जो कि लग रहा है कि मौजूदा हालात में, वैसे तो आप उससे इख्तिलाफ कर सकते हैं, लेकिन जो हालात की मंजरकशी है उसमें वो कोई बहुत इररेलेवेंट नहीं नजर आता। इस पे बात करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले 27वीं तरमीम की बात करते हैं, जिसके बारे में मैंने कहा कि ये एक ऐसी तरमीम है जिससे बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में रही सही एक जमहूरियत है, रही सही कोई सिविल सुप्रीमेसी की बात है, रही सही कोई आजाद अदलिया की रमक है, तो ये सब चीजें भी अब इस कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के होने के बाद बज़ाहिर खत्म होती नजर आ रही हैं। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का एक ट्वीट आया आपसे थोड़ी देर पहले, वरना हुकूमत ने तो अभी तक कुछ रिवील ही नहीं किया था कि वो 27th अमेंडमेंट में क्या करने जा रही है। और पता नहीं हुकूमत को खुद भी वैसे पता था या नहीं, क्योंकि उनके वज़रा तो टॉक शोज में ये कह रहे थे कि अभी इसके ऊपर काम ही शुरू नहीं हुआ, अभी इसका ड्राफ्ट ही नहीं बनना शुरू हुआ। लेकिन ऑल ऑफ अ सडन 2 दिन के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक एक्सपोस्ट पर ये बताते हैं कि जनाब जो आसिफ अली जरदारी साहब हैं, उनकी मुलाकात जो हुई शहबाज शरीफ साहब थे, उन्होंने तावन मांगा है कि 27वीं तरमीम को पास करने के लिए अपनी हिमायत दें। और अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि हमने एक अपनी जो उनकी होती है सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी, उसका इजलास बुला लिया है, हम उसके ऊपर गौर करेंगे और फिर उसके ऊपर देखेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने इस 27वीं तरमीम के कुछ चीदा निकात भी जो है वो सामने रख दी हैं। मैं उन निकात को और फिर उनके इफेक्ट्स के ऊपर आपके सामने कुछ चीजें सामने रख देती हूँ। लेकिन इसके साथ साथ ये भी कहना जरूरी है कि बिलावल भुट्टो जरदारी का ये मूव कि उन्होंने ये सारी चीजें रिवील की हैं आने से पहले, ये तो नहीं एग्जैक्टली उन्होंने बताया कि क्या क्या अमेंडमेंट हो रही है, लेकिन ये जरूर बता दिया है कि कॉन्स्टिट्यूशन के कौन कौन से नुक्ते को छेड़ने जा रहे हैं। तो ये ऐसा लगता है कि उनकी कोई सोची समझी मूव है क्या, जिसमें जानबूझ के उन्होंने ये चीजें ओपन की हैं किसी हद तक, ताकि लोग इसके ऊपर डिबेट करें, इसके ऊपर एक ओवरऑल जो कंसेंसस है वो डेवलप हो या ना हो, तो उस सूरत में भी कुछ फीडबैक मिल जाए। ये है ऐसा, या फिर ये उन्होंने बस इसलिए बताया है कि जनाब हम ये करने जा रहे हैं और हमें इस हवाले से जो है एक जहन साजी अब करनी है। अब इसका मकसद क्या है ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन अगर इसका मकसद ये था कि उन्होंने इसको रिवील करके किसी हद तक एक डिबेट ओपन की है, तो फिर मेरा ख्याल है कि ये अच्छा ही किया है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने। असल में बात तो पता तब चलेगी जब ये फैसला हतमी करेंगे कि क्या ये इसको सपोर्ट भी करने जा रहे हैं या नहीं, क्योंकि इसमें कुछ ऐसी चीजें भी हैं जिसके ऊपर पीपल्स पार्टी का हमेशा बड़ा क्लियर मौकिफ रहा है। बल्कि अगर आप ये कहें कि पीपल्स पार्टी की वो चीजें रेड लाइन रही हैं जिसके ऊपर वो दूसरा मौकिफ भी सुनना नहीं चाहते थे, गुफ्तगू ही नहीं करना चाहते थे, अब उन चीजों के ऊपर भी गुफ्तगू और साथ साथ तब्दीली होने जा रही है। तो उसके ऊपर अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये कह रहे हैं कि हम सोचते हैं, हम बात करते हैं, तो ये भी एक अपने आप में बहुत बड़ी तब्दीली है। बाय द वे, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के मुताबिक उन्होंने कहा है कि जी इस जो तरमीम है 27वीं तरमीम, इसमें एक कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट यानी कि आईनी अदालत की बनाने के ऊपर, उसके कयाम के ऊपर जो है बात होगी। अब आप अंदाजा लगाइए कि ये वही चीज है जो आईनी बेंच है, और आईनी बेंच को एक नया नाम दे दिया जाएगा आईनी अदालत। उसका मकसद क्या होगा कि आईनी बेंच में तो हम ये देखते हैं कि हुकूमत जुडिशल कमीशन के थ्रू जजेस को इंडक्ट भी कर सकती है और उनको निकाल भी सकती है, और उसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि आईनी बेंच जो है उसकी जो जजेस हैं वो बाकी रेगुलर बेंचेस का भी हिस्सा बन जाते हैं। लेकिन अगर आईनी अदालत अलग से बना दी जाएगी तो इसका मतलब ये होगा कि वो जो जजेस होंगे आईनी अदालत के, वो मखसूस रहेंगे सिर्फ उन्हीं आईनी पिटिशंस को सुनने के लिए, और वो जो दीगर सिविलियन मुकदमात होंगे और दीगर जो चीजें होंगी उनके अंदर वो बाउंड नहीं होंगे बेंचेस में बैठने के लिए। तो एक तो इसमें ये बज़ाहिर नजर आ रहा है कि आईनी अदालत बनाकर टोटली
اس بات کو ختم کیا جائے گا کہ بار بار ججز کو ادھر ادھر کرنے سے ہم ایک دفعہ اسپیسیفک ججز، ہم خیال ججز پر مشتمل ایک کورٹ بنا دیں تاکہ ہمیں ٹینشن ہی نہ رہے. تو یہ وہی ان کی خواہش تھی جو 26ویں ترمیم میں بھی تھی لیکن اس وقت بوجوہ نہیں ہوئی. تو اب اس کو جو ہے 27ویں ترمیم میں عملی جامہ پہنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور پہنا دیا جائے گا کیونکہ ان کے پاس 12 نمبرز پورے ہیں. اچھا، اب اس کے علاوہ اس میں جو دوسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ جی ججز کو ٹرانسفر کیا جا سکے گا. آف کورس یہ بات جو ہے وہ ہائی کورٹ کے ججز کے حوالے سے ہے، لوور جوڈیشری کے لیے ہے. اس میں اگر دیکھا جائے تو سیدھا جو آپ کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز جن سے بڑے لوگ یہ پریشان ہیں ان کو ادھر ادھر بھیجنے کے لیے یہ امینڈمنٹ لائی جائے گی تاکہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ دیکھتے تھے کہ 4-5 ججز بالکل ڈٹ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں آئین کے، تو وہ کہتے ہیں کہ جناب ان کا یہ ایکا جو ہے وہ ٹوٹے اور ان کو ادھر ادھر بھیجا جائے. اب یہ جو دونوں چیزیں ہیں، آئینی عدالت بھی اور ججز ٹرانسفر بھی، یہ آپ دیکھیں تو سیدھا نظر آتا ہے کہ یہ عدلیہ کی آزادی کو کمپرومائز کرنے کے برابر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کسی جج کو یہ شک ہوگا کہ جناب میں اگر یہاں پر حکومت وقت کے خلاف کوئی فیصلہ دیتا ہوں، کوئی آرڈر دیتا ہوں، تو یہ تو مجھے یہاں سے بھیج سکتے ہیں، ان کے پاس اختیار ہے کہ یہ مجھے ٹرانسفر کر سکتے ہیں. تو جب کسی بھی جج کے اوپر کسی بھی قسم کا بیک آف دا مائنڈ کسی قسم کی کانسیکوینسز کا خطرہ ہوگا تو وہ کیسے ایک آزاد جج ہو سکتا ہے؟ اس کو یہ پتا ہوگا کہ جناب میں نے ادھر کوئی ان کی کسی حوالے سے کوئی پریشانی بنائی تو انہوں نے تو مجھے اٹھا کے کسی اور صوبے میں پھینک دینا ہے، تو جناب میرے لیے تو یہ کیس بھی مجھ سے لے لیے جائیں گے اور ساتھ ساتھ میری ٹرانسفر ہو جائے گی، تو میرے ہاتھ میں کیا آئے گا اور جو کام کرنا چاہتا ہوں میں وہ بھی نہیں کر پاؤں گا. تو یہ ایک طرح سے سیدھا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ججز کی جو انڈیپینڈنس ہے اس کو کمپرومائز کیا جا رہا ہے. ایک چیز. دوسرا جو اس میں انہوں نے معاملہ رکھا ہے، اور یہ اس کا ٹارگٹ کون ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ اس کا ٹارگٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پہلے والی آئینی کورٹ والی بات ہے اس کے اندر سیدھا جو آپ کے آئین پسند ججز ہیں سپریم کورٹ کے اندر، انہیں ایک سائڈ پہ پہلے بھی ایک سائڈ پہ کیا ہوا ہے، ان کو مزید ایک سائڈ پہ کر دیا جائے گا کہ ان کی کوئی ایسی آپشن بھی باقی نہ رہے کہ انہیں کسی جگہ پہ رکھا جائے گا، کبھی نہ کبھی کسی آئینی بینچ کا انہیں حصہ بنایا جائے گا. تو انہوں نے ان کو ٹوٹلی ادھر سے آخری جو ان کی کوئی ایک ہو سکتی تھی پریزنس کی امید وہ بھی ختم کی ہے. اس کے علاوہ جو اس میں انہوں نے بات کی ہے جی بلاول بھٹو زرداری کے مطابق این ایف سی ایوارڈ کے اوپر. اچھا، اب یہ این ایف سی ایوارڈ کیا تھا کہ جس میں صوبوں کو کچھ پیسے دیے جاتے تھے ان کے محصولات کے حساب سے، اور اس میں صوبے جو ہیں وہ ان این ایف سی ایوارڈ کے تحت اپنے جو پیسے تھے ان کو اپنے صوبوں کے ترقیاتی کاموں پر دیگر چیزوں کے اوپر استعمال کر سکتے تھے. اب ہوا یہ ہے کہ این ایف سی ایوارڈ جو ہے یہ پیپلز پارٹی نے بڑی کوشش کر کے حاصل کیا تھا، اور اس کا مقصد یہی تھا کیونکہ پیپلز پارٹی کو نظر آتا تھا کہ جو سندھ ہے وہاں پہ ان کی مستقل ایک حکومت چل رہی ہے اور آگے بھی ان کا یہی خیال ہے کہ ان کی حکومت سندھ میں چلتی رہے گی. تو انہوں نے صوبائی خود مختاری کو یقینی بنانے کے لیے کہ جی صوبے کے پاس اپنے اتنے پیسے بھی ہوں، نمبر 1، نمبر 2 اختیارات بھی ہوں کہ جس میں وہ اپنی مرضی سے اپنے صوبے کے عوام کے لیے پیسے بھی خرچ کر سکیں اور ان کے لیے پوری پلاننگ بھی کر سکیں. اور اس سلسلے میں جو 18ویں ترمیم لائی گئی تھی جس کے تحت ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو طاقت اور اختیارات کا جو آپ کہہ لیں کہ ڈیولوشن ہوئی تھی اس کو تحلیل کر کے نیچے کی سطح تک لایا گیا تھا. تو اس میں انہوں نے کچھ شعبے خاص طور پر جیسے کہ ہیلتھ کے شعبے، ایجوکیشن کے شعبے، ان شعبوں کو صوبائی گورنمنٹ کے انڈر دے دیا تھا کہ کوئی بھی صوبائی حکومت اپنے حساب سے ہیلتھ کے لیے، ایجوکیشن کے لیے کام کر سکتی ہے. اور اس کے لیے نہ صرف یہ کہ انہیں پاورز دے دی گئی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کو اس کے لیے ظاہر ہے کہ پیسے بھی دے دیے گئے. اس وجہ سے یہ محسوس ہوا کہ جناب صوبے جو ہیں امپاورڈ ہو چکے ہیں اور انہوں نے اپنے طور پر اپنے صوبوں میں جو بھی پارٹیز برسر اقتدار آتی تھی وہ اس بات پہ ڈیپینڈنٹ نہیں رہتی تھی کہ مرکز میں ان کی حکومت ہے یا نہیں ہے، وہ پھر بھی اپنے طور پر اپنے صوبے میں کچھ نہ کچھ پرفارم ضرور کر سکتے تھے. لیکن اب آپ نے دیکھا ہے کہ این ایف سی ایوارڈ کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ جناب اس کو ختم کیا جائے یا اس کے اندر تبدیلی کی جائے. اب یہ تبدیلی کیوں لائی جا رہی ہے؟ پہلے یہ لگتا تھا پیپلز پارٹی کو کہ جناب ہم مرکز میں کبھی ہوتے ہیں کبھی نہیں ہوتے تو ہمیں سندھ جو ہے وہ سیف رہے اور ہمارے پاس اختیارات بھی رہے سندھ کی حد تک. لیکن اب ایک دفعہ پھر جو امینڈمنٹس کی جا رہی ہیں اس میں جو آپ کی مد نظر رکھی گئی ہے چیز وہ ہے پاکستان تحریک انصاف.